अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन जोया। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आप सबको बिजनेस टॉक्स में खुशामदीद कहता हूं। अगर हम पाकिस्तान के लोगों को वसाइल के एतबार से या मुआशी एतबार से हिस्सों में तकसीम करें, तबकात में तकसीम करें, डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करें तो 5 किस्म के लोग हमारे सामने आते हैं। नंबर 1 इंतहाई गरीब लोग, नंबर 2 गरीब लोग, नंबर 3 मतवसत तबका, नंबर 4 अमीर लोग और नंबर 5 इंतहाई अमीर लोग। बहुत सारे केसेस में आपने सुना होगा कि फलां गरीब बंदा अमीर हो गया, फलां इंतहाई गरीब बंदा इंतहाई अमीर हो गया, फलां अमीर बंदा गरीब हो गया, फलां इंतहाई अमीर बंदा इंतहाई गरीब हो गया। वो क्या अवामिल हैं जो गरीब को अमीर और अमीर को गरीब कर देते हैं? बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। उनमें से एक वजह जो हम सब के साथ होती है, हम सब के साथ, किसी एक भी बंदे को इससे बाहर नहीं किया जा सकता, उस पे डिस्कस करेंगे कि क्या वजह है कि अमीर गरीब हो रहा है, गरीब अमीर हो रहा है, अमीर गरीब क्यों नहीं हो रहा और गरीब अमीर क्यों नहीं हो रहा। तो जो गरीब लोग हैं बेसिकली ये दिहाड़ीदार तबका होता है। इनका कमाने का जो अंदाज है वो ये है कि वो डेली वेजेस पे काम करते हैं, सारा दिन काम किया, शाम को उसकी मजदूरी वसूल की, उसी से अपने घर का निज़ाम वो चलाते हैं। ये इससे ज़्यादा नहीं बढ़ते। अगर किसी दिन उन्हें इतने पैसे जितने वो दिहाड़ी में कमाते हैं या एक दिन में कमाते हैं, दिन के पहले हाफ में या सुबह के आगाज़ में ही मिल जाएं तो बाकी दिन वो काम नहीं करते, वो आराम करने को तरजीह देते हैं। यकीनन आप बहुत सारे ऐसे लोगों को जानते होंगे। दूसरा तबका है गरीब तबका। ये काम करते हैं, मेहनती लोग हैं, ये नहीं कि ये काम नहीं करते, पैसा नहीं कमाते, बहुत पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। इनका जो इन्हसार है, इनका जो सर्कल है ज़िंदगी का, वो हफ्तावार है। आपने सुना होगा मिलों में, फैक्ट्रियों में, कारखानों में और मिस्त्रियों के साथ जो मजदूर होते हैं वो सब लोग अमूमन जुमेरात को हिसाब किताब कर रहे होते हैं कि जुमेरात को हमें पेमेंट मिलनी है। वो एक हफ्ते के हिसाब से अपना सारे निज़ाम ज़िंदगी को समेटते हैं। अब बात करते हैं मेजॉरिटी लोग, मतवसत तबका। इनका इन्हसार एक महीने पे होता है। तनख्वाहदार लोग होते हैं, जॉब्स करते हैं, कहीं ना कहीं काम कर रहे होते हैं, तो इनको तनख्वाह मिलती है 1 से 5 के दौरान। इनकी ज़िंदगी के इम्पोर्टेंट तरीन दिन जो होते हैं वो यही होते हैं। बिजली का बिल, गैस का बिल, टेलीफोन का बिल, दूध वाले का बिल, अखबार वाले का बिल, करियाने वाले का बिल, खुशी है या गमी है, ये सारी चीज़ें एक महीने के हिसाब से प्लानिंग होती है। महीना ख़त्म होने वाला होता है तो मेजॉरिटी लोगों के पास पैसे भी ख़त्म होने वाले होते हैं या ख़त्म हो जाते हैं और उधार पे गुजारा शुरू होता है। अमीर लोग जो हैं वो 1 साल के हिसाब से अपना सर्कल बनाते हैं। इस साल हम फलां मिल लेंगे या फलां कारखाना लेंगे, या इस साल हम फलां गाड़ी लेंगे, फलां प्लाट लेंगे, फलां जगह पे बंगला बनाएंगे या कोठी बनाएंगे। ये लोग अमूमन खाना पीना, आना जाना, इन चीज़ों से आज़ाद होते हैं। इन्हें ये फ़िक्र नहीं होती कि जी अब बच्चों की फ़ीस देनी है, अब बिजली का बिल देना है, ये करना है, वो करना है। ये इनके रूटीन मैटर्स हैं। ये साल के उन अपनी चीज़ों के ऊपर फोकस किए होते हैं जो उन्होंने करने होते हैं। जो इंतहाई अमीर लोग होते हैं वो तो परेशानियों, फ़िक्रों, ये जो परेशानियाँ फ़िक्रें हैं कि जी वो खाना पीने का निज़ाम ठीक नहीं है, या बिजली के बिल, गैस का बिल, या तनख्वाह देनी है किसी को, या अखराजात हैं, इन हदूदो कयूद से बिल्कुल आज़ाद होते हैं। वो अपने वक़्त को, अपनी ज़िंदगी को आने वाले 10 सालों के फ्रेम में रख कर देख रहे होते हैं। उनके जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं वो लॉन्ग टर्म होते हैं। उनके जितने भी फैसले होते हैं वो आज जो कर रहे होते हैं वो ये सोच के कर रहे होते हैं कि अगले 10 सालों में इनका रिजल्ट क्या होगा। इवन कि जब उन्होंने शादी करनी होती है तो शादी भी आने वाले वक़्त को देखते हुए प्लानिंग का हिस्सा होता है उनके, कि हमने शादी कब करनी है, कहाँ करनी है, ये सारी चीज़ें वो प्लान करते हैं। अब बात यह है कि जो गरीब लोग हैं वो अमीर क्यों नहीं होते, या जो मतवसत तबके के लोग हैं वो अमीर क्यों नहीं होते, वो 1 स्टेप ऊपर क्यों नहीं जाते? बहुत सारे लोग नहीं जाते, मेजॉरिटी नहीं जाती। उसकी एक वजह है। वजह यह है, आप आज जिस मुकाम पर हैं, अगर आप खुश हैं, बहुत खुश हैं, रिलैक्स हैं कि जी मैं 8 घंटे ड्यूटी करता हूँ, उसके बाद इजी वीजी मैं सो जाता हूँ, मैं टीवी देखता हूँ, मैं गेम्स खेलता हूँ, मैं इंटरनेट इस्तेमाल करता हूँ, वगैरह वगैरह सुहान, मैं हैप्पी हूँ, तो क्यों हैं आप हैप्पी? क्या वजह है? क्योंकि आपने आज से 6 महीने पहले, साल पहले, 2 साल पहले ये सोचा होगा कि मेरा लाइफस्टाइल ऐसा होना चाहिए,
8 घंटे ड्यूटी करूं, उसके बाद रिलैक्स। तो ये आपकी सोच ने आपको ऐसा बनाया। अगर आज आप अपनी जॉब के ऊपर मुतमईन नहीं हैं, आप खुश नहीं हैं, अपनी जिंदगी से खुश नहीं हैं, हालात आपके लिए नासाजगार हैं, तो वो क्यों हैं? वो भी आपकी सोच का ही रद्द अमल है। आपने ऐसा सोचा होगा, आज नहीं, कुछ अरसा पहले, 4 महीने पहले, 6 महीने पहले, महीना पहले, साल पहले, ये उसी का रिएक्शन है। हर अमल का एक रद्द अमल होता है, ये तो एक बड़ी सिंपल सी बात है। आप जो भी करते हैं वो उसके पीछे एक सोच कार फरमा होती है। तो जो भी करते हैं उसका असर आपकी आने वाली जिंदगी पर जरूर होता है। अगर आप अच्छा सोचते हैं तो आपके साथ अच्छा ही होता है, अगर आप बुरा सोचते हैं तो आपके साथ बुरा ही होता है। क्यों? क्योंकि हर अमल का एक रद्द अमल होता है, और ऐसा तो हो नहीं सकता कि अमल आपका कुछ और हो और रद्द अमल कुछ और हो। जो आप बोएंगे वही आप काटेंगे। बहुत सिंपल सा फार्मूला है। गरीब, इंतहाई गरीब जो है, वो इंतहाई गुर्बत से ऊपर क्यों नहीं आता? क्योंकि वो ऐसा सोचता ही नहीं, उसकी सोच ही नहीं। वो एक दिन के अंदर, एक दिन के दायरे के अंदर ऐसे गोल गोल घूम रहा है। उसके लिए सब कुछ वो एक दिन है, वो डेली वेजेस है कि उस दिन उसने कमाना है और अपना निजाम चलाना है। जिस दिन उस बंदे ने ये सोच लिया कि यार मैं एक हफ्ते का राशन कम से कम मेरे पास होना चाहिए, तो उसी दिन ये समझ लें कि वो इंतहाई गुर्बत से निकलकर गुर्बत के खाने में आ गया है। और जिस दिन गरीब बंदे ने ये सोच लिया कि यार मैं कब तक इस एक हफ्ते के चक्कर में घूमता रहूंगा, मैं इस एक हफ्ते से जान छुड़ाना चाहता हूं, यार कम से कम मेरे पास एक महीने के वसाइल तो होने चाहिए कि अगर मेरे पास कुछ ना हो, काम ना हो, कोई मसला मसाइल हो जाए, कोई परेशानी बन जाए, तो एक महीना मेरा आराम से गुजर जाए। जिस दिन उस बंदे ने ये बात सिर्फ सोच ली, उस दिन वो समझे कि गुर्बत से निकल के मतवसत तबके में शामिल हो गया। और जिस दिन मतवसत तबके के बंदे ने ये बात सोच ली कि यार मैं कब तक एक महीने के सर्कल में घूमता रहूंगा, मुझे इससे निकलना है यार, मैं एक साल की प्लानिंग करूंगा, उसी दिन, उसी रोज वो बंदा मतवसत तबके से निकलकर अमीर बंदों की सफ में शामिल हो गया। और जिस अमीर बंदे ने ये सोच लिया कि यार मैं क्या ये प्लानिंग करता हूं, एक साल, इस साल में ये लूंगा, अगले साल ये लूंगा, अगले साल ये लूंगा, यार 10 साल बाद मेरे पास ये सारी चीजें होनी चाहिए, समझे, वो अमारत के तबके से निकलकर इंतहाई अमारत के तबके में शामिल हो गया। आप बताएं मुझे, आप जी आप बताएं, आप किस तबके से हैं? मतवसत? तो मतवसत से अमारत में जाना है तो सोचना पड़ेगा आपको, अपनी सोच को थोड़ा सा डिवेलप करना पड़ेगा। अपने हालात पे जरा नजर मारें, सोचें। इजी हो कि आज शाम को जब आप सोने लगें, सोने से पहले लाइट बंद करके, हाथ पैर इजी करके, रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स मूड में आप ये सोचें, क्या आप सारी जिंदगी ऐसे ही रहना चाहते हैं? यकीनन आपका जवाब होगा नहीं, मैंने आगे बढ़ना है, मैंने कुछ करना है। तो फिर ये सोचें कि क्या करना है, मैंने क्या सोच रखा है मैंने अपने लिए, अपनी जिंदगी के लिए, कि मैं क्या करूंगा, मैं कहां पे हूंगा। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूं, अपनी एग्जांपल दूं। मैंने गाड़ी लेनी थी, एक कुछ अर्सा पहले की बात है, मैंने गाड़ी लेनी थी। तो मैंने सोच रखा था कि मैंने फलां गाड़ी लेनी है। तो मेरे पास पैसे कम पड़ रहे थे। भाई के साथ मैंने मशवरा किया, मैंने कहा यार फलां गाड़ी लेने का प्रोग्राम है, तो मेरे पास पैसे कम पड़ रहे हैं, तो अब क्या किया जाए। भाई ने कहा यार इसके पैसे नहीं है तो फलां गाड़ी ले लेते हैं। भाई के साथ शोरूम पे चले गए, गाड़ी देख ली, पसंद कर ली, बातचीत हो गई। अचानक मैंने सोचा यार अगर मैंने ये गाड़ी ले ली तो वो गाड़ी मैं कभी नहीं ले सकूंगा। क्यों? एक तो मेरी जो जरूरत है वो जरूरत पूरी हो जाएगी, गाड़ी की जो जरूरत है वो पूरी हो जाएगी। मैं सोचूंगा यार अब गाड़ी है तो सही, अब क्या करनी। फिर मैंने सोचा कि यार पैसे भी नहीं होंगे मेरे पास, पैसे तो मैं इस गाड़ी पे लगा दूंगा, तो वो गाड़ी तो मैं कभी नहीं ले सकूंगा। उसी वक्त भाई को कहा वापस चलते हैं, घर आ गए। 4 महीने गुजरे, 4 महीने के बाद उसी शोरूम पे दोबारा गए, और वो गाड़ी जो मैं चाहता था कि मैंने ये लेनी है, मैंने वही गाड़ी खरीदी। पूछे कैसे? क्योंकि मुझे पता था मेरे पास गाड़ी नहीं है, गाड़ी मैंने खरीदनी है और डिजायर है कि मैंने फलां गाड़ी खरीदनी है। 4 महीने मैंने एफर्ट की, मैंने पैसा कलेक्ट किया उस गाड़ी को खरीदने के लिए, जो मेरी दिल की एक तमन्ना थी कि मैं ये गाड़ी खरीदूं। अगर मैंने ये टारगेट ही ना रखा होता कि मैंने ये गाड़ी खरीदनी है, क्या मैं वो गाड़ी खरीद पाता? मैं कभी भी ना खरीद पाता। बिल्कुल ऐसे ही आपने भी जब तक कोई टारगेट सेट नहीं करेंगे, उस वक्त तक आपकी सोच उस टारगेट को अचीव करने की तरफ जाएगी ही नहीं। जो लोग कहते हैं ना जी मैंने फलां अचीवमेंट की, फलां अचीवमेंट की, यार अचीवमेंट तभी की ना जब एक टारगेट सेट किया कि मैंने ये करना है।
جب آپ سوچیں گے نہیں میں نے یہ کرنا تب آپ کیسے کریں گے؟ اگر آپ نے اپنی جاب کے اندر رہتے ہوئے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یار میں نے اس کمپنی کے اندر رہتے ہوئے اگر آپ لو لیول پہ میں نے مینیجر بننا ہے، تو پھر مینیجر بننے کے لیے آپ تگو دو کریں گے نا، کچھ سوچیں گے۔ مینیجر کے لیے جو کوالٹیز ہوتی ہیں پھر وہ کوالٹیز آپ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ جو کام مینیجرز کرتے ہیں ان کاموں کو آپ سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ اگر آپ کا ٹارگٹ ہی مینیجر بننا نہیں ہے تو پھر یہ آپ سارے کام کیسے کریں گے؟ بے شک آپ کے اندر کوالٹیز ہوں، آپ ایک اچھے مینیجر ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کی یہ ڈیزائر نہیں ہے، آپ کا یہ ٹارگٹ نہیں ہے تو آپ مینیجر نہیں بن سکتے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے ایک بزنس کرنا ہے، میں نے کوئی بزنس کرنا ہے۔ میجورٹی لوگ یہی سوچتے ہیں کہ یار ہم نے کوئی بزنس کرنا ہے۔ اگر بزنس کرنا ہے تو سب سے پہلے تو یہ سوچیں نا کہ بزنس کون سا کرنا ہے۔ پہلے تو وہ بزنس ٹارگٹ جو ہے نا وہ بنائیں کہ میں نے یہ بزنس کرنا ہے۔ کوئی بھی آپ پودا لگاتے ہیں چھوٹا سا تو اس کو ماہ سال پانی دیتے ہیں، کھاد دیتے ہیں، اس کو دھوپ سے بچاتے ہیں، اس کو سردی کورے سے بچاتے ہیں، تو کتنے سال لگتے ہیں اس کو ایک تناور درخت بننے کے لیے۔ جب تک آپ اپنے دل کے اندر کسی بھی خواہش کا بیج نہیں بوئیں گے تب تک وہ خواہش پودا نہیں بنے گی، اور جب تک وہ پودا نہیں بنے گی وہ درخت نہیں بنے گی۔ تو سب سے پہلے آج اپنی سوچ کو اس طرف موڑیے کہ میں نے کرنا کیا ہے، ایک ٹارگٹ سامنے رکھیں۔ جب ایک ٹارگٹ سامنے ہوگا نا کہ میں نے یہ کرنا ہے، پھر آپ اس کے سامنے ایک ڈیٹ لکھ ماریں کہ اس ڈیٹ تک میں نے کرنا ہے۔ خواہ وہ 1 سال کی لکھیں، 2 سال کی لکھیں، 5 سال کی لکھیں، 10 سال کی لکھیں، لیکن اس کے سامنے پھر ایک ڈیٹ لکھ ماریں اور پھر اس ڈیٹ اور اس ٹارگٹ کو لے کر چلیں، ایفرٹس کریں، وہ کوالٹیز پیدا کریں جو اس ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے آپ کے اندر ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ آپ ضرور وہاں تک پہنچیں گے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں۔ آپ گھر کے لیے ایک فریج خریدنا چاہتے ہیں، بس یہ سوچ رکھا ہے کہ میں نے فریج لینا ہے، تو آپ 2-3 سال تک شاید فریج نہیں لے پائیں گے۔ کیوں؟ اس فریج کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے کوئی ٹائم فریم کا ٹارگٹ سیٹ نہیں کیا۔ آج اب بھی آپ اپنے سامنے ایک نوٹس لکھ کر لگا دیں کہ میں نے فریج لینی ہے گھر کے لیے اور میں یہ 3 مہینوں میں لوں گا۔ جب یہ ٹارگٹ سیٹ ہو جائے گا تو اس کے نیچے پھر لکھیے گا کہ کیسے سے مراد یہ ہے کہ پھر آپ طریقے سوچیں گے کہ اس فریج کو کیسے لیا جا سکتا ہے۔ قسطوں پہ لوں، نقد لوں، اولیکس پہ ڈھونڈوں، یا کوئی اسکیم ہے جیسے کہ کمپنیز کی آتی ہیں کہ جی یہ اب اتنے % آف ہے، اتنے % آف ہے۔ اسی طرح کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، لازمی نہیں کہ ایک فریج ہے، موٹر سائیکل ہے، گاڑی ہے۔ کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں، دکان بنانا چاہتے ہیں، کوئی فیکٹری لگانا چاہتے ہیں، آخر کوئی تو ٹارگٹ سیٹ کرو یار۔ یہ جب کھیلا جاتا ہے، کوئی بھی گیم کھیلی جاتی ہے، کرکٹ کھیلی جاتی ہے، فٹ بال کھیلا جاتا ہے، ہاکی کھیلا جاتا ہے، یار دیکھتے ہیں آپ سنتے ہیں کرکٹ میچ کے بعد کیا کہتے ہیں کہ جی اتنے کا ٹارگٹ دیا، 319 رن کا ٹارگٹ دے دیا جی پاکستان نے انڈیا کو۔ انڈیا اب چیز کر رہا ہے، اس کو پتا ہے کہ میں نے 319 بنانے ہیں، 320 بنانے ہیں۔ اس کو پتا نہ ہو، اگر فرض کریں ایک ٹیم کو کہ اس نے کتنے رنز بنانے ہیں، وہ کیا کرے گی؟ کھیلے جا رہے ہیں بے تکے بے حساب، کوئی پلاننگ ہی نہیں، نہ بالنگ کی کوئی پلاننگ ہے، نہ کوئی بیٹنگ کی کوئی پلاننگ ہے، نہیں پتا کہ کس بیٹس مین کو کس نمبر پہ کھلانا ہے، کس کو کس نمبر پہ کھلانا ہے۔ ایک افراتفری ہے نا، بے چینی ہے۔ ہم لوگوں کے اندر، آپ لوگوں کے اندر یہی چیز نہیں ہے کہ ہم ٹارگٹ سیٹ نہیں کرتے۔ آپ ٹارگٹ سیٹ کریں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے، آپ ایک سٹیپ اوپر چلے جائیں گے، آپ کی سوچ ایک سٹیپ اوپر چلی جائے گی۔ ہم بے شمار لوگ ایسے ہیں، میں خود جس طبقے سے بلانگ کرتا ہوں، تو ہم وہ لوگ ہیں جو ساری زندگی پیسہ کماتے ہیں اور اپنے لیے نہیں کماتے، ہم اپنوں کے لیے کماتے ہیں، اور اپنوں کے لیے کماتے کماتے ہم یہ تک بھول جاتے ہیں کہ یار ہم نے جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں، یہ جس نوعیت کا ہم کام کر رہے ہیں یہ اس سٹینڈرڈ سے بھی میچ نہیں کرتے، یہ اس سے بھی نیچے ہیں۔ ہم اپنے لیے کپڑے تک نہیں خریدتے، ہم اپنے لیے جوتے تک نہیں خریدتے۔ آپ اپنے آپ کو ڈیولپ کریں، اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کریں، اپنی سوچ کو ڈیولپ کریں، سب کچھ ڈیولپ ہوتا چلا جائے گا۔ میں ایک اور مثال دیتا ہوں، مجھے یہ دینی نہیں چاہیے۔ آپ بیٹھے ہیں، 4-5 دوست بیٹھے ہیں، میں بھی بیٹھا ہوں، سب بیٹھے ہیں، میرے سامنے کرسی پڑی ہے، میز پڑی ہے، ٹی وی چل رہا ہے، موبائل میرے ہاتھ میں ہے، پنکھا چل رہا ہے، چھت، دیواریں، پینٹ، ہر چیز موجود ہے، اوکے۔ یکدم ایک خبر آتی ہے، او یار فلاں کے بھائی کی جو ہے نا منگنی ہو گئی ہے، ہیپی، سب خوش، مبارکاں مبارکاں، مٹھائی مٹھائی، یہ وہ۔ کیا کچھ چینج ہوا؟ کرسیاں ویسے پڑی ہیں، میز ویسے پڑا، پنکھا ویسے چل رہا، لائٹیں ویسے جل رہی ہیں، دیواریں، پینٹ، سب کچھ ویسا ہے۔ چینج ہوا تو کیا ہوا؟ سوچ۔
ہیپی ہو گئے, سب خوش ہو گئے. وہی ماحول ہے, سب کچھ بیٹھے ہیں, اللہ نہ کرے کسی کی خبر آ جاتی ہے کہ فلاں کی فوتگی ہو گئی. کیا چینج ہوا؟ سوچ چینج ہو گئی, ماحول یکدم افسردہ ہو گیا. کیا کرسی اپنی جگہ سے ہلی؟ میز اپنی جگہ سے ہلا؟ دیواریں اپنی جگہ سے ہلی؟ پنکھا بند ہوا؟ کیا لائٹیں بجھ گئی یہ خبر سن کے؟ نہیں. چیزیں, حالات, یہ کچھ بھی تبدیل نہیں ہوتا, یہ ویسی ہی رہتی ہے. تبدیل کیا ہوتا ہے؟ صرف سوچ. تو ہم نے کیا چینج کرنا ہے؟ ہم نے بھی اپنی سوچ کو ہی تبدیل کرنا ہے. ہم اپنی سوچ کو اوپر لے جائیں گے تو ہم اوپر چلے جائیں گے. اپنی سوچ کو بڑا کریں گے تو ہم بڑے ہو جائیں گے. اپنی سوچ کو چھوٹا رکھیں گے تو ہم چھوٹے ہو جائیں گے. قائد اعظم محمد علی جناح بہت بڑے بندے تھے. کیا بڑے تھے وہ؟ 7 فٹ کے تھے, پہلوان تھے, کشتی لڑتے تھے. اور ان کی سوچ بڑی تھی. مہاتما گاندھی کو لوگ کہتے ہیں گریٹ. کیا گریٹ تھا؟ پہلوان تو نہیں تھے وہ, بہت لمبا قد تو نہیں تھا, ایکسٹرا آرڈنری جسم تو نہیں تھا, سوچ بڑی تھی. علامہ اقبال عظیم انسان, کیسے؟ ان کی سوچ عظیم تھی. تو بھائی جو کچھ بھی ہے ہماری زندگی میں, جو کچھ بھی ہو رہا ہے, وہ جو ہم سوچتے ہیں اس کا رد عمل ہو رہا ہے. وہی ری ایکشن جو ہے نا وہ ریپیٹ ہو رہا ہے بار بار. آج آپ تھوڑا سا اچھا سوچیں, کل اچھا ہو جائے گا. آج آپ برا سوچیں, کل برا ہو جائے گا. آپ یہ سوچیں مثال کے طور پہ کہ یار میرا باس اچھا بندہ ہے. آپ اس سوچ کو پختہ کر لیں اپنے دماغ کے اندر, آپ کو آپ کا باس اچھا لگے گا, ہمیشہ اچھا لگے گا. آپ یہ ایک سوچ بنا لیں کہ میرا باس کینہ پرور ہے, کمینہ شخص ہے. وہ جتنا بھی اچھا ہوگا آپ کو اچھا نہیں لگے گا. کیوں؟ آپ نے سوچ لیا, آپ نے ایک مائنڈ جو ہے اس کو سیٹ کر لیا. اچھا یا برا سب سوچ ہے. اس کو چینج کر لیں, آپ چینج ہو جائیں گے. آپ امیر ہو جائیں گے, آپ انتہائی امیر ہو جائیں گے. امیر بندہ ہے, کنجوس ہو جائے, بات بات پہ لڑنے جھگڑنے کو دوڑے, پیسے کے اوپر سانپ بن کے بیٹھ جائے, ناگ بن کے بیٹھ جائے, انویسٹمنٹ کرنا بند کر دے, نقصان کے ڈر سے پیچھے ہٹ جائے, وہ غریب ہونا شروع ہو جائے گا. ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ امیر ہو جائے. امارت کا تعلق تو ذہن کھلنے سے ہے. ذہن کھولیں, امیر ہو جائیں گے. آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں, آپ جتنا مرضی پیسہ انویسٹ کر لیں, جتنا مرضی کر لیں, جب تک آپ اپنے سامنے ٹارگٹ رکھ کے اور اچھا سوچ کے اس کی طرف نہیں بڑھیں گے, آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ بور ہو رہے ہیں میری بات سن کے, ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو میری ویڈیو یہ اچھی نہ لگے, لیکن ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو اچھی بھی لگے. اگر اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا, شیئر ضرور کیجیے گا, کمنٹس ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کا دوست, آپ کا بھائی شاہد حسین جویا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.